बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर आफियत से होंगे। फसीले खून पार्ट 4। उस दिन औरंगज़ेब ने बख्शियों और महरम राज मुकर्रबों को खुफिया तौर पर हिदायत कर दी थी कि वो मुतअद्दिद कारगुजार आदमियों के साथ चौकी खाने में हाजिर रहें। इसलिए उसने चाहा कि शाह आलम को लाने के लिए एक फ़ौज हयात खान के साथ भेज दी जाए। इस पर हयात खान ने अर्ज़ किया, फ़ौज की क्या ज़रूरत है? अगर बादशाह सलामत हुक्म दें तो बारगाहे वाला से एक चेला जाकर शहजादे को अपने साथ ले आएगा, क्योंकि शहजादे के दिल में इताअत के सिवा कुछ नहीं। 8 रबीउस्सानी को जबकि औरंगज़ेब को तख्त नशीन हुए 29 साल हुए थे। हयात खान की गुजारिश के मुताबिक एक चेले को हुक्म हुआ कि शाह आलम को खिदमत शाही में हाजिर कर दे। शाह आलम ये हुक्म मिलते ही बिला तवक्कुफ बाप की खिदमत में हाजिर हो गया। अभी वो बादशाह को तस्लीमात बजा लाकर बैठा ही था कि असद खान शाह आलम के पास आया और आहिस्ता से उसके कान में कहा, बादशाह के हुक्म से चंद बातें आपसे खलवत में कहनी है। शहजादा शाह आलम खामोशी से उठकर उसके साथ हो गया। असद खान शहजादे को उस मकाम पर ले आया जो पहले ही मुकर्रर कर लिया गया था। वहां पहुंचकर शाह आलम से हथियार उतारने का मुतालबा किया गया। मगर क्यों? शाह आलम हैरत से बोला, बादशाह का हुक्म है कि आप चंद रोज़ दुनिया के कारोबार से यकसू होकर इबादत इलाही में मशगूल रहें। असद खान ने जवाब दिया। शाह आलम समझ गया कि उस पर एताब शाही नाजिल हुआ है। चारों तरफ उसे मुसल्लह सिपाही नजर आ रहे थे। उन सिपाहियों का ताल्लुक औरंगज़ेब के खास मुहाफिज दस्ते से था। बजुज़ इताअत हुक्म के और कोई चारा न था। सो शाह आलम को गिरफ्तार करके कैद खाने में डाल दिया गया। चंद रोज बाद औरंगज़ेब ने कैद खाने में शाह आलम के पास पैगाम भिजवाया कि तुम अगर चाहो तो अपने कसूरों का इकरार करके माफ़ी की दरख्वास्त हमारी खिदमत में भेज सकते हो, हम तुम्हें माफ़ कर देंगे। मगर शाह आलम का दिल और ज़मीर साफ था। फिर भला वो किस तरह कसूर का एतराफ़ कर लेता। उसने कबूलो एतराफ़ से इनकार कर दिया और जवाब में कहलवाया, अगरचे मैं बाबातिन अपने आप को अल्लाह ताला और वालिद बुजुर्गवार का कसूरवार समझता हूँ, मगर बज़ाहिर मुझसे कोई ऐसा कसूर सरजद नहीं हुआ जिस पर मुझे माफ़ी तलब करना पड़े। उस जवाब पर औरंगज़ेब और भी चरागपा हो गया और शाह आलम के मुतालिक हुक्म दिया, इस बदबख्त को अब हजामत बनवाने और नाखून कटवाने की रियायत भी ना दी जाए। इसे अच्छी ग़िज़ा, पसंदीदा लिबास पहनने और ठंडे पानी से महरूम कर दिया जाए। किला गोलकोंडा का मुहासरा खासी तवालत इख्तियार कर गया था। किले वाले रात दिन मुसलसल गोलाबारी कर रहे थे। किसी वक्फे के बगैर बंदूकों से गोलियां बरस रही थी और तोपों के दहाने आग उगल रहे थे। बारूद के धुएं से ऐसे बादल छाए रहते थे कि दिन पर भी रात का गुमान होता था। कोई दिन ऐसा नहीं गुजरता था जब मुगल सिपाही ना मारे जाते हों। औरंगज़ेब के इल्म में ये बात आ चुकी थी कि शहजादा आज़म शाह अपने भाई शाह आलम से निफाक और दुश्मनी रखता है। औरंगज़ेब ने इसलिए उसे उज्जैन और अकबराबाद के बंदोबस्त की खातिर लश्कर से रुखसत कर दिया। माह शाबान के वस्त में 2-3 दिन तक इस शिद्दत की बारिश हुई कि मुगल लश्करगाह में जलथल हो गया। खेमे पानी की सतह पर बुलबुले बनकर तैरने लगे। सारी मोर्चाबंदी तहस नहस हो गई। दमदमे गिर पड़े और नकब में पानी भर गया। पानी इस तरह नदी नाले बनकर निकला कि तोप खाना तैरने लगा। कीचड़, पानी और सैलाब में नकलो हरकत दुश्वार हो गई। किले के अंदर उस वक्त बानो अपने जिस्म पर हथियार सजा रही थी। उसका बाप अब्दुल रज़ाक और वो खुद अभी अभी तानाशाह से मिलकर आए थे। बानो के ख्याल में मुगल लश्कर पर हमला करने के लिए ये मौका बहुत अच्छा था। फौज को तैयारी का हुक्म दिया गया था। कुछ ही देर बाद किले का बड़ा दरवाज़ा खुला। आगे आगे बानो और अब्दुल रज़ाक के घोड़े थे। उस लश्कर ने अचानक मुगल फौज पर हमला कर दिया। मुगलों को वहमो गुमान भी नहीं था कि उस वक्त कुतुब शाही फौज हमला कर देगी, इसलिए उनके पैर उखड़ गए। सलीम खान हबशी, जो मुगल फौज में खुद को बड़ा बहादुर और दलेर समझता था, अपने दस्तों के साथ मुकाबले पर जम गया। मगर जब उसने देखा कि अब किसी भी तरह इस गिरदाबे बला से निकलना मुमकिन नहीं, भाग खड़ा हुआ और एक गार में छुप गया। उसके दस्तों के सिपाहियों को तहे तैग कर दिया गया। मुगल फौज में सफ शिकन नामी एक सालार किले की तस्कीर के लिए सबसे ज्यादा कोशिश कर रहा था, मगर जब बानो ने उसके मोर्चे पर हमला किया तो उसे शिकस्त हो गई और वो जख्मी हो गया। जख्मी होने के बावजूद उसने बड़ी होशियारी से खुद को जख्मी और लाशों में छुपा लिया और इस तदबीर से अपनी जान बचा ली। जमशेद नामी एक फौजी अफसर भी बहादुरी की बड़ी डींग मारता था, मगर जब कुतुब शाही फौज ने हमला किया
تو मुकाबले की ताब ना लाकर भाग खड़ा हुआ। किले वालों ने गैरत खान मीर आतिश पर हमला करके उसे भी मैदान से भगा दिया। जब वो फरार हो रहा था तो उसकी बदकिस्मती से बानो ने उसे देख लिया। उसने अपने सिपाहियों को इशारा किया। सिपाहियों ने दोनों जानिब से उसे घेर लिया। फिर भी वो एक गार की तरफ लपका और वहां पनाह ले ली। गार में चूंकि गैरत खान कीचड़ और पानी में बुरी तरह आलूदा हो गया था, इसलिए कुतुब शाही सिपाही उसे पहचान ना सके कि वो मुगल लश्कर के तोप खाने का अफसर आला है। मगर जब उसे बानो के सामने पेश किया गया तो बानो ने उसे पहचान लिया। इसी तरह मुगल लश्कर के 12 मनसबदार जिंदा गिरफ्तार कर लिए गए। बानो तमाम मुगल असीरों को अपने किले में ले आई और उन्हें तानाशाह के सामने पेश कर दिया। दरबार में उस वक्त शर्जा खान भी मौजूद था। उसने कहा कि इन सब को तहे तेग कर दिया जाए और इनके सर औरंगजेब की खिदमत में भेज दिए जाएं। उससे बानो ने इख्तलाफ किया। तानाशाह ने फिलहाल उन तमाम कैदियों को कैद खाने में भेज दिया। खलवत मिलते ही बानो ने तानाशाह से कहा, यह मौका बड़ा गनीमत है कि मुगल बादशाह से मुसालहत की बात कर ली जाए। तमाम मुगल मनसबदारों को खिलात व इनाम देकर मुगल बादशाह के पास भेज दिया जाए और इन्हीं के साथ सुलह का पैगाम अरसाल कर दिया जाए। थोड़े से बहसो मुबाहिसे के बाद तानाशाह ने बानो की तजवीज़ कबूल कर ली और फिर दूसरे ही दिन उस तजवीज़ पर अमल दरामद कर दिया गया। बानो के मशवरे पर औरंगजेब को जो अर्ज़े दाश्त रवाना की गई थी, उसका मफहूम कुछ इस तरह था। मैं खुद को बारगाहे वाला का आजिज और जानिसार बंदा समझता हूँ। इस बंदा आजिज से जो भी कसूर दानिस्ता या नादानिस्ता सरजद हुए थे, ये उसकी सज़ा भुगत चुका है। अब ये गुलाम माफ़ी और फजल व करम का ख्वास्तगार है। दूसरी बात यह कि अगर हजूर ने गुलाम के कसूर माफ़ कर दिए तो इस सूरत में किला गोलकोंडा हजूर के कारगुजारों के कब्ज़े में आ जाएगा। फिर हजूर खैर आफियत के साथ दारुल खिलाफा लौट सकते हैं। तब लाजमन हजूर इस तबाह बर्बाद मुल्क का इंतज़ाम किसी न किसी शख्स के सपुर्द करेंगे ही। उम्मीदवार हूँ कि आप ये जिम्मेदारी मेरे ही सपुर्द फरमाएं, क्योंकि आप जिस अमीर को भी यहाँ मुकर्रर फरमाएंगे, उसके और उसके हमराहियों के मनसब और दूसरे मदों में जो रकम खर्च होगी वो इस सरजमीन के हसूल से ज़्यादा हो जाएगी। फिर वो अमीर बड़ी दिक्कतों के बाद इस मुल्क को आबाद कर सकेगा, जो अब वीराना और खंडर बन चुका है। यहाँ का नज़्म नस्क भी बड़ी मुश्किल ही से दुरुस्त हो सकेगा, क्योंकि फ़ौजों की आमदोरफ्त की वजह से ये इलाका ऐसा तबाह हुआ है कि 7-8 साल में कहीं जाकर आबाद हो सकेगा। इन हालात में जाहिर है कि यह बंदा आजिज बारगाहे शाही में अब तक जो कुछ पहुँचाता रहा है, यहाँ मुतय्यन किए जाने वाला कारगुजार उसकी वसूली में नाकाम रहेगा। अगर हजूर इस आजिज की इल्तिमास कबूल फरमाएं तो वापसी के बाद सरहद तक पहली मंजिल पर जहां भी हजूर का कयाम होगा, मैं 1 करोड़ रुपया नजर पेश करूंगा। हर योरिश के इवज में हजूर के यहाँ पर कदम रंजा फरमाने के सिलसिले में 1 करोड़ रुपया खैर मकदम के तौर निछावर करने के लिए तैयार हूँ। ये खिदमात मैं इसलिए अंजाम देना चाहता हूँ कि अब मजीद मुसलमानों की खून रेजी ना हो और आपकी मुजफ्फर फौज के सिपाही अपने अहलो अयाल से ज़्यादा अरसे तक जुदा ना रहें। अगर हजूर बंदे की दरख्वास्त कबूल ना करे और बंदगान आली को ज़्यादा वक्त मंजूर हो तो फिर मैं लश्कर शाही की सहूलत के लिए 600,000 मन गल्ला हजूर की खिदमत में भिजवा दूँ। उस पैगाम के जवाब में औरंगजेब आलमगीर ने कहा, अबुल हसन हमारे हुक्म और फरमान का बंदा है, तो वो दस्त बस्ता हाजिर हो जाए या उसकी गर्दन में रस्सी डालकर हमारे सामने हाजिर किया जाए। फिर जो कुछ हमारी मुरव्वत का तकाजा होगा अमल में आ जाएगा। फिर औरंगजेब के हुक्म पर 3 बुर्जों के नीचे नकब पहुंचा दी गई और उन्हें बारूद से भर दिया गया, मगर किले वालों को बर वक्त उसकी खबर हो गई। उन्होंने बारूद निकालकर सुरंगों में पानी भर दिया। इस तरह औरंगजेब की यह तदबीर भी रायगा गई और बारूदी सुरंगें फटी भी तो उनसे मुगल फौज ही को नुकसान हुआ। बानो के हुक्म पर उन सुरंगों के उस हिस्से में बारूद रहने दी गई जो किले के बाहर था। औरंगजेब को कुतुब शाही सिपह सालार अब्दुल रज़ाक के बारे में बताया गया कि उसी की जान निसारी, दलेरी और बहादुरी की वजह से अब तक 8 माह की मुद्दत गुजर जाने के बावजूद किला फतह नहीं हुआ। काफ़ी गौर व फिक्र के बाद औरंगजेब ने अब्दुल रज़ाक को एक खुफिया पैगाम भेजा कि अगर तुम किले का दरवाज़ा खोल दोगे और हमसे मिल जाओगे तो हम तुम पर अपनी इनायात का दरवाज़ा खोल देंगे। हम तुमसे अहद करते हैं कि अगर तुमने हमसे वफादारी का सबूत दिया तो दीगर इनाम इकराम और खिलत के साथ तुम्हें 6,000 का मनसब भी अता कर देंगे। अब्दुल रज़ाक ये पैगाम लेकर किले के एक बुर्ज पर चढ़ गया और बाआवाज़ बुलंद मुगल सिपाहियों को मुखातिब किया, सुनो कि तुम्हारा बादशाह मुझे गद्दारी पर आमादा कर रहा है, मगर मैं अपने वली नेमत का नमकख्वार हूँ, इसलिए इस पेशकश को ठुकराता हूँ। फिर उसने औरंगजेब के पैगाम को टुकड़े टुकड़े करके नीचे फेंक दिया। उसके बाद अब्दुल रज़ाक बोला, अपने बादशाह से कह देना कि यह जंग मेरी दानिश्त में करबला की लड़ाई के मुशाबे है।
جب تک عبد الرزاق کی جان میں جان ہے 22,000 کے اس لشکر میں شامل نہیں ہوگا جس نے پہلے امام کے ہاتھ پر بیعت کی تھی، پھر امام ہی پر تلوار کھینچ لی تھی۔ میں تو دوسری طرف 72 آدمیوں کی جمعیت میں ہی شریک رہ کر دنیا و آخرت کی سرخروئی حاصل کرنے کا امیدوار ہوں۔ جب عبد الرزاق کی بابت یہ خبر اورنگزیب کو سنائی گئی تو بظاہر اس نے غصے کا اظہار کیا، مگر بباطن عبد الرزاق کی نمک حلالی پر آفرین ہی کہا۔ عبد الرزاق کی طرف سے مایوس ہو کر اورنگزیب نے شرزا خان پر جال پھینکا اور شرزا خان انعام و اکرام کے لالچ میں آ گیا۔ وہ در پردہ مغل لشکر سے مل گیا۔ اس وقت وہ قلعہ گولکنڈہ کے ایک دروازے پر، جو کھڑکی کے نام سے مشہور تھا، صاحب اختیار کماندار تھا۔ اس کا ماتحت عبداللہ خان تھا۔ شرزا خان نے اسے بھی اپنے ساتھ ملا لیا تھا۔ اسی دروازے کے قریب سے مغل سپاہی زینے لگا کر فصیل پر چڑھ گئے۔ شرزا خان نے ان کی رہنمائی کی اور وہ قلعے میں داخل ہو گئے۔ جس وقت حملہ آور مغل سپاہی کے صدر دروازے پر اندر کی طرف پہنچ گئے تھے اور محافظوں کو گرفتار کر کے دروازہ کھولنے کی فکر میں تھے، عبد الرزاق کو یہ اطلاع ملی۔ اس نے بانوں کو جگایا اور پھر جلدی جلدی جسم پر ہتھیار سجا کر گھوڑے کی ننگی پیٹھ پر سوار ہو گیا۔ اتنا وقت نہیں تھا کہ وہ گھوڑے پر زین کس سکتا۔ بانوں سے اس نے اپنے پیچھے آنے کے لیے کہا تھا۔ عبد الرزاق کے ساتھ گنتی کے چند سپاہی تھے۔ وہ انہیں لے کر قلعے کے صدر دروازے پر پہنچا، مگر اس وقت تک دروازہ کھول دیا گیا تھا اور مغل سپاہی تیزی کے ساتھ قلعے میں داخل ہو رہے تھے۔ عبد الرزاق مقابلے پر ڈٹ گیا۔ وہ دریا کے مقابلے پر ایک قطرے کی مانند تھا۔ ذاتی طور پر وہ اتنا بہادر اور دلیر تھا کہ اس نے مختصر سپاہی ساتھ ہونے کے باوجود مغل فوج کا راستہ روک دیا۔ عبد الرزاق کو تلواروں اور نیزوں کے اتنے کاری زخم آئے کہ وہ سر سے پاؤں تک خون میں نہا گیا، پھر بھی قلعے سے نہ ہٹا۔ 12 زخم تو صرف اس کے چہرے پر لگے تھے۔ چہرے کی خال، پیشانی، آنکھوں اور ناک پر سے اتر گئی تھی۔ آنکھ پر بھی بڑا گہرا گھاؤ لگا تھا۔ عبد الرزاق کے جسم پر تو ستاروں کی طرح زخموں کے نشان تھے ہی، اس کا گھوڑا بھی بری طرح زخمی ہو گیا تھا اور لرز رہا تھا۔ آخر عبد الرزاق کے ہاتھ سے گھوڑے کی باگ چھوٹ گئی، مگر وہ پھر بھی اپنے جسم کو گھوڑے پر سنبھالے رہا اور نیچے نہ گرا۔ گھوڑا اسے لیے ہوئے سپاہیوں کے نرگے سے نکل گیا اور قلعے کے قریب ہی ایک باغ میں جا کر ٹھہر گیا۔ اس باغ کا نام باغ نگینا تھا۔ عبد الرزاق بامشکل گھوڑے سے اتر کر ایک پیڑ کے نیچے تقریباً بے سدھ ہو کر گر پڑا اور پھر بے ہوش ہو گیا۔ ادھر بانو چند سپاہیوں کے ساتھ شرزا خان کے پاس پہنچی۔ عیار شرزا خان بظاہر اپنے سپاہیوں کی بھاری جمعیت کے ساتھ بانو کے پیچھے چل دیا۔ اس نے سوچا تھا کہ ان موقع پر بانو کو دھوکہ دوں گا۔ بانو مارتی کاٹتی قلعے سے باہر آ گئی اور مردانہ وار مغل سپاہیوں پر حملے کرنے لگی۔ اس وقت تک خود اورنگزیب عالمگیر بھی میدان میں جنگ میں آ چکا تھا۔ بانو مغل لشکر میں جدھر بھی نکل جاتی کوہرام برپا کر دیتی۔ دلچسپ بات یہ تھی کہ اب تک شرزا خان بھی اس کے شانہ بشانہ لڑ رہا تھا۔ خود اورنگزیب نے بانو کی جرت اور بہادری کا مشاہدہ کیا۔ جنگ کے دوران میں اس نے اپنے خاص دستے کو حکم دیا کہ کسی صورت اس شاہ سوار کو بچ کر نہ جانے دیا جائے۔ بانو اپنے دلیر سپاہیوں کے ساتھ صفوں پر صفیں الٹتی ہوئی اتنی آگے بڑھ گئی کہ اسے عقب کا خیال نہ رہا۔ شرزا خان اس کے عقب میں لڑ رہا تھا۔ بانو ہر حال میں اورنگزیب تک پہنچنے کا قصد کر چکی تھی، جو قلب لشکر میں تھا۔ اسے خبر نہیں تھی کہ اس کا باپ عبد الرزاق پسپا ہو چکا ہے۔ شرزا خان کسی ایسے ہی موقع کی تلاش میں تھا۔ اس سے پہلے کہ مغل افواج اسے اور اس کے سپاہیوں کو نرگے میں لے لیتی، اس نے راہ فرار اختیار کر لی۔ عین حالت جنگ میں بانو کو یہ خبر ملی۔ اس نے بڑے جوش میں کہا، پرواہ نہ کرو اور لڑتے رہو۔ اورنگزیب کا محافظ دستہ اب زیادہ دور نہیں۔ اگر ہم نے اورنگزیب کا سینہ چھید دیا تو یہ جنگ فیصلہ کن ثابت ہوگی۔ جب ایک بار قدم آگے بڑھ جائیں تو پیچھے ہٹنا بزدلی ہے، اور یقیناً تم میں سے کوئی بزدل نہیں۔ بانو کے پرجوش الفاظ نے بڑا اثر کیا اور اس کے سپاہی موت سے بے پرواہ ہو کر لڑنے لگے۔ اگر اس وقت عقب میں شرزا خان بھی ہوتا اور فرار نہ ہو گیا ہوتا تو شاید بانو اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاتی، تاریخ کا دھارا پھر کسی اور رخ بہتا۔ مگر ابھی اورنگزیب عالمگیر کا آخری وقت نہیں آیا تھا۔ سو بانو اپنے جیالے سپاہیوں سمیت بہت جلد نرگے میں آ گئی۔ اس کے لیے اورنگزیب نے حکم دیا تھا کہ اسے ہر حال میں زندہ گرفتار کیا جائے۔ اس حکم کی تعمیل کے لیے مغل لشکر کو بھاری جانی نقصان اٹھانا پڑا، لیکن اورنگزیب کا ایک امیر اسے زندہ گرفتار کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ بانو اور اس کے سپاہیوں کو پابند زنجیر کر کے زندان میں ڈال دیا گیا۔ اسی دوران بانو کو علم ہوا کہ مغل تاجدار اورنگزیب عالمگیر جنگ جیت گیا ہے اور قطب شاہی حکمران ابو الحسن تانا شاہ گرفتار کیا جا چکا ہے، تو اسے شکست کا بہت دکھ ہوا۔ فتح کے دوسرے دن صبح کچھ لوگ باغ نگینا سے ہو کر گزر رہے تھے کہ ان کی نگاہ لہو لہان اور بے ہوش عبد الرزاق پر پڑی۔ گھوڑے کی نشانی اور دوسری علامتوں سے معلوم ہو گیا کہ وہ قطب شاہی فوج کا سپہ سالار عبد الرزاق ہے۔
وہ اس قدر زخمی ہو جانے کے باوجود ابھی مرا نہیں تھا، ابھی جان باقی تھی۔ لوگوں نے اسے چارپائی پر ڈال کر گھوڑے اور ہتھیاروں کے ساتھ قلعے میں پہنچا دیا، جس پر اب مغلوں کا قبضہ ہو چکا تھا۔ عبدالرزاق کے ملازمین اس کا علاج اور مرہم پٹی کرنے لگے۔ اورنگزیب عالمگیر قلعے میں آ چکا تھا۔ قلعہ فتح ہونے کی خوشی میں شہزادہ شاہ عالم کو بھی رہا کر دیا گیا تھا۔ اس وقت اورنگزیب عالمگیر اس تخت پر بیٹھا ہوا تھا جس پر قطب شاہی حکمران ابو الحسن تاناشاہ بیٹھا تھا۔ اس کے قریب ہی دائیں جانب کی صف میں پہلی نشست شہزادہ شاہ عالم کی تھی۔ اورنگزیب کی دیرینہ خواہش پوری ہو گئی تھی۔ دکن فتح ہو چکا تھا، مگر اس فتح کی اسے بڑی قیمت ادا کرنا پڑی تھی۔ دکن کی زمین پر بڑا خون بہا تھا۔ دربار میں جب اورنگزیب کے حکم پر قیدیوں کو پیش کیا گیا تو ان میں بانو کو دیکھ کر شہزادہ شاہ عالم چونک اٹھا۔ وہ بانو کو پہچان گیا تھا۔ اورنگزیب نے پابا زنجیر قیدیوں پر نگاہ قہر ڈالی اور کہا، ہم سے ٹکرانے کا انجام تم نے دیکھا؟ پھر اس نے براہ راست بانو کو مخاطب کیا، قریب آ اے میرے دشمن کہ میں تیرا زندہ چہرہ دیکھ سکوں۔ زنجیریں کھڑکھڑائیں اور بانو آگے بڑھ کر تخت کے قریب کھڑی ہو گئی۔ اس کا سر ندامت سے جھکا ہوا تھا۔ اورنگزیب کی آواز پھر بلند ہوئی، اے دشمن نوجوان، ہر چند کہ ہم تیری دلیری اور جرت سے خوش ہوئے، مگر یہ دلیری اور جرت صرف ہمارا حق ہے۔ ہم اسے اپنے کسی دشمن میں برداشت نہیں کر سکتے، سو ہم تیرے اور تیرے ساتھیوں کے قتل کا حکم دیتے ہیں۔ اپنے قتل کا حکم سننے کے بعد بھی بانو کا چہرہ پرسکون رہا۔ وہ بڑی دلیری سے چند قدم تخت کی طرف بڑھی۔ اسی کے ساتھ مغل سرداروں کے ہاتھ اپنی تلواروں کے قبضوں پر پہنچ گئے۔ بانو چند قدم آگے بڑھ کر رک گئی اور اس نے براہ راست اورنگزیب کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال دی۔ پھر وہ اورنگزیب عالمگیر جیسے باجبروت بادشاہ کے روبرو بڑی دلیری سے مردانہ آواز میں بولی، مجھے بادشاہ سے کچھ عرض کرنا ہے۔ اس کی بات سن کر اورنگزیب نے اسے حیرت سے دیکھا۔ اب تک کسی کو یہ جرت نہ ہوئی تھی کہ سزائے موت سننے کے بعد اس کے روبرو کچھ کہہ سکتا۔ اورنگزیب کو اس کے پرسکون لہجے پر بھی شدید حیرت تھی۔ موت کا حکم سنائے جانے کے بعد اس نے بڑے بڑے جرری اور جواب مردوں کے چہروں پر زردی پھیلتے دیکھی تھی، لیکن بانو کے چہرے سے اس کا اظہار نہیں ہوا تھا۔ بانو کا ادا کیا ہوا ایک سادہ فکرہ کچھ ایسا مؤثر نہ تھا، اور اورنگزیب عالمگیر جیسے سخت مزاج بادشاہ کے آگے اس قدر وقت نہیں رکھتا تھا، مگر یہ سادہ سا فکرہ جس لہجے میں ادا کیا گیا تھا اس نے اورنگزیب کو چونک اٹھنے پر مجبور کر دیا تھا۔ اس نے قدر توقف سے بانو کو مخاطب کیا، بول کیا کہتا ہے؟ بانو یہ سن کر نہایت متانت سے بولی، اے بادشاہ، اس وقت میں جو کچھ عرض کروں گا سراسر صداقت اور آزادی پر مبنی ہوگا۔ نہ میں کسی کی جھوٹی تعریف کروں گا، نہ کسی کے لیے میرے منہ سے جھوٹے الفاظ نکلیں گے۔ میری التجا ہے کہ جب تک میں اپنے معافی ضمیر کا اچھی طرح اظہار نہ کر لوں مجھے تقریر کرنے سے نہ روکا جائے۔ بانو کی اس پرمغز اور عاقلانہ بات نے دربار کے ندیموں اور تمام ارکان سلطنت بلکہ خود اورنگزیب پر وہ اثر ڈالا کہ سب دم بخود رہ گئے۔ وہ حیرت سے سوچنے لگے کہ یہ کوئی بڑا ہی دلیر اور بے باک نوجوان ہے جو اورنگزیب جیسے سخت گیر بادشاہ کے سامنے اتنی بے خوفی اور سختی سے گفتگو کر رہا ہے۔ اس کی باتوں میں ذرا بھی تواضع اور خلق نہیں پایا جاتا۔ اس وقت مغل دربار کی عجیب و غریب کیفیت تھی۔ سارے دربار پر خاموشی اور سناٹا چھایا ہوا تھا۔ ہر شخص جیسے تصویر بنا بیٹھا تھا۔ اورنگزیب کو خود بانو کے لہجے اور بے خوف گفتگو پر سخت حیرت تھی۔ آخر تھوڑی دیر سکوت کے بعد اورنگزیب نے گردن اٹھائی اور بولا، معاملہ اگر صرف تیرا اور میرا ہے تو پھر ان تیرے ساتھی قیدیوں کی یہاں ضرورت نہیں۔ بول کیا انہیں واپس زندان میں بھجوا دیا جائے؟ ہاں، یہاں ان کی موجودگی ضروری نہیں، بانو نے بلا جھجک جواب دیا۔ اورنگزیب کے اشارے پر قیدیوں کو وہاں سے لے جایا گیا۔ قیدی چلے گئے تو اورنگزیب نے کہا، تو جو کچھ کہے گا میں اسے سنوں گا اور تجھے تقریر سے روکا نہیں جائے گا۔ اورنگزیب کی اس اجازت نے بانو کو اور بھی دلیر کر دیا۔ وہ پوری جرت اور بے باکی کے ساتھ اورنگزیب سے مخاطب ہوئی، اے مغل تاجدار، تو نے دکن پر چڑھائی کر کے صدہا بندگان خدا کا خون بہایا اور تیرے وحشی لشکر کی خون ریز تلواروں نے بڑی خون خواری کے ساتھ ہزاروں بے گناہوں کے تن بے سر کر دیے۔ خوب سمجھ لے کہ یہ ایک ایسا گناہ ہے جو قیامت تک تیرے گلے کا ہار بنا رہے گا اور کبھی معاف نہ ہوگا۔ تو نے نہایت بے رحمی اور سخت بے دردی سے دکن والوں کو کچل دیا اور اسے اپنی فتح سمجھا۔ تو نے بے گناہ اہل دکن کے معصوم اور لاڈلے بچوں کو یتیم اور ناکردہ گناہ عورتوں کو بیوہ کر دیا۔ میں تجھے یقین دلاتا ہوں کہ تو نے بہادر دکنیوں کا خون نہیں بہایا
ان کے خون کے بہتے دریا میں اپنے گھوڑے کے سم نہیں بھگوئے، بلکہ تو نے دکن میں مسلمانوں کا قتل عام کر کے، مسلم حکومتوں کو ختم کر کے اسلام کی قوت کو شدید دھچکا پہنچایا ہے۔ کیا مسلمانوں کو اس بے رحمی اور ظلم کے ساتھ قتل کرنا جائز ہے؟ قطب شاہی فرما روا ابو الحسن تانا شاہ نے تجھے کئی بار صلح کا پیغام بھیجا اور اپنی اطاعت کا یقین دلایا۔ بے گناہ مخلوق کی جان بچانے کے لیے وہ تجھ جیسے متکبر اور نخوت پسند شخص سے بالجاجت پیش آیا، مگر تو نے اس پر بالکل توجہ نہیں کی، بلکہ تو نے جواب میں کہلوایا کہ اس کی گردن میں رسی ڈال کر ہمارے سامنے حاضر کر دیا جائے۔ اس نے تیرے قیدیوں کی جان بخشی کی اور تو نے اس کے قیدیوں کو سزائے موت سنائی۔ کیا تجھے نہیں معلوم کہ ایک دن تیری عمر کا پیمانہ لبریز ہو کر چھلک جانے والا ہے؟ تجھے اس عالم سے گزر کر رب الافواج کے حضور حاضر ہونا ہے۔ پھر تو ہی بتا، جب وہ ان مظلوموں کی بابت تجھ سے عتاب آمیز سوال کرے گا تو کیا جواب دے گا؟ میں اس بے نتیجہ امر کی بابت زیادہ بحث کرنا نہیں چاہتا، صرف اتنا اور عرض کروں گا کہ بھلا آج تک کبھی مظلوم قیدیوں پر بہادروں کی تلواریں اٹھی ہیں؟ ہم بے بس قیدی ہیں، ہمارے ہاتھ پاؤں زنجیروں میں جکڑے ہوئے ہیں۔ ایسی حالت میں یہ نہایت ہی بزدلانہ بات ہے کہ تو ہماری گردن مارنے کا حکم دے رہا ہے۔ ان الفاظ کے ختم ہوتے ہی بانو اپنے دونوں ہاتھ سر تک لے گئی۔ دوسرے ہی لمحے بانو کا آہنی خود زمین پر آ رہا۔ اب تک وہ مردانہ آواز میں گفتگو کرتی رہی تھی، لیکن خود اتر جانے اور پشت پر دراز سیاہ زلفیں بکھر جانے کے بعد اس کی آواز بدل گئی۔ اب وہ اپنی اصل نسوانی آواز میں بول رہی تھی، مگر اب اس کا لہجہ بڑا کٹیلا تھا۔ وہ کہہ رہی تھی، اے مغل تاجدار، دیکھ میں ایک عورت ہوں۔ تو مجھے دیکھ کر ہی بخوبی اس بات کا اندازہ لگا سکتا ہے کہ جس قوم کی عورتیں ایسی نڈر اور بہادر ہوتی ہیں، اس کے مرد کیسے بے خوف اور دلیر ہوں گے۔ اور سن اے بادشاہ، میں کسی کم اصل خاندان سے نہیں، میرا باپ ایک باعزت ہندو راجپوت خاندان کا فرد تھا جس نے خود اپنی مرضی سے اسلام قبول کیا۔ میں اسی نو مسلم راجپوت باپ کی بیٹی ہوں جو قطب شاہی فوجوں کا سالار تھا اور جسے دنیا عبد الرزاق کے نام سے جانتی ہے۔ میرے عظیم باپ نے مجھے باجبر اسلام قبول کرنے پر آمادہ نہیں کیا، بلکہ میں نے خود مطالعہ کر کے اپنی مرضی و منشا سے یہ دین اختیار کیا۔ میرے باپ نے میرا نام امت الحبیب رکھا اور پیار میں مجھے بانو سے پکارا، اور پھر یہی میرا نام ہو گیا۔ بانو کو قدرت نے صورت اور آواز ہی ایسی دی تھی کہ دل اس کی طرف کھنچنے لگتے تھے۔ اس کی نسوانی آواز میں بلا کی کشش تھی۔ ایسی صورت میں ممکن ہی نہ تھا کہ دیکھنے والا اسے دیکھتا ہی نہ رہ جائے۔ وہ تخت شاہی سے زیادہ دور نہیں تھی۔ کچھ ہی فاصلے پر دائیں جانب شہزادہ شاہ عالم اسے سحر زدہ سا ہو کر دیکھ رہا تھا۔ اورنگزیب بانو کی بے خوف اور گستاخانہ گفتگو پر حیران تھا۔ اس کے دل پر یہ سن کر اثر ہوا تھا کہ بانو ایک ہندو راجپوت خاندان سے تعلق رکھتی تھی اور اپنی مرضی سے مسلمان ہوئی تھی۔ اب تک ایسا نہ ہوا تھا اس نے کوئی حکم دے کر واپس لے لیا ہو۔ یہ پہلا موقع تھا کہ اورنگزیب جیسے سخت گیر بادشاہ کی بابت اور خود اس کے سامنے ایسے بے باکانہ اور سخت کلمات ادا کیے گئے تھے، اور یہ بھی پہلا موقع تھا کہ اس نے تحمل کا ثبوت دیا تھا۔ ذرا دیر بعد اورنگزیب جب نرم آواز میں بولا تو اہل دربار ششدر رہ گئے۔ اس نے بانو سے کہا، اے بہادر اور دلیر خاتون، تو نے جو کچھ اپنی تقریر میں کہا سب درست اور بجا ہے، لیکن مختلف فتوحات کی کشش نے وہ نئے نئے سامان پیدا کر دیے ہیں جنہوں نے اصل واقعات اور حقائق کو ہماری نظروں سے اوجھل کر دیا ہے۔ ہمیں تیری اس بات سے قطعی اتفاق ہے کہ پابا زنجیر قیدیوں کو قتل کرنا بہادری نہیں بزدلی ہے۔ یقین کر کہ ہم بزدل نہیں، مگر ہم جو حکم دے چکے ہیں اسے واپس نہیں لے سکتے کہ آج تک ایسا نہیں ہوا۔ تو ہماری اس بات پر بھی یقین کر کہ تیری تقریر نے ہمارے دل پر بڑا اثر کیا ہے۔ ہم تیرا اور تیرے جان نثار ساتھیوں کا خون معاف کر دینا چاہتے تھے، لیکن ہماری زبان سے نکلے ہوئے الفاظ قانون کا درجہ رکھتے ہیں، ایسا قانون جسے بدلا نہیں جا سکتا۔ بس اب ایک ہی راستہ ہے کہ ہم وہ فیصلہ سنا دیں جس پر عمل درآمد کے بعد تو ہمیں بزدلی کا طعنہ نہ دے سکے اور ہمارے حکم کی تعمیل بھی ہو جائے۔ اس کے بعد اورنگزیب عالمگیر نے اپنا فیصلہ سنا دیا۔ اس فیصلے کی روح سے ہر قیدی سپاہی کو اپنی زندگی بچانے کا موقع مل گیا تھا۔ ہر قیدی سپاہی کے مقابل ایک مغل سپاہی کو آنا تھا اور اس سے موت و حیات کی جنگ لڑنا تھی۔ ہر قیدی کو اورنگزیب کی طرف سے اتنے ہی ہتھیار فراہم کیے جانے تھے جتنے ایک مغل سپاہی کے پاس تھے۔ یہ موت اور زندگی کا کھیل تھا۔ جو قیدی بھی اپنے حریف مغل سپاہی کو قتل کر دیتا اسے آزادی مل جاتی۔ یہ خوفناک کھیل کچھ ہی دیر کے بعد قلعے کے وسطی میدان میں کھیلا جانا تھا۔ اورنگزیب کے فیصلے میں جو سب سے اہم بات تھی اسے سبھی نے محسوس کیا۔ اس نے بانو کو عام قیدیوں میں شمار نہیں کیا تھا۔ اس پر اورنگزیب کے فیصلے کا اطلاق نہیں ہوتا تھا۔
बानो जैसी हसीन और जरी औरत को उसने इंतहाई दानिशमंदी के साथ अपनी दानिश्त में एक बड़े खतरे और इम्तिहान से बचा लिया था। औरंगजेब ने जो फैसला सुनाया था उसके आखिरी अल्फाज ये थे, मगर उस फैसले का इत्तलाक तुझ पर नहीं होगा ए दलेर खातून। जो कुछ हमने पहले कहा ला इल्मी में कहा। अगर हमें इल्म होता कि मर्दाना भेस में एक औरत है यानी तू, तो हम कम अज कम तेरे कत्ल का हुक्म ना देते। अब हकीकत जाहिर होने पर खुद ही वो हुक्म मनसूख हो गया है, क्योंकि वो हुक्म एक मर्द के लिए था, किसी औरत के लिए नहीं, और तू औरत है। तो अब तेरे लिए ये ज़रूरी नहीं कि तू भी आम जंगी कैदियों की तरह अपनी ज़िंदगी बचाने के लिए तलवार उठाए। हम औरंगजेब आलमगीर तेरा खून माफ़ करते हैं। उसी के साथ उसने हुक्म दिया कि बानो को जंजीरों की कैद से आज़ाद कर दिया जाए। उस तखसीस पर बानो खामोश न रह सकी। कैदे सलासिल से आज़ाद होते ही वो आगे बढ़कर एहतरामन औरंगजेब के सामने झुकी। औरंगजेब के फैसले ने उसके दिल पर बड़ा असर किया था। उसे हरगिज़ किसी ऐसे फैसले की तवक्को नहीं थी। पहले उसने औरंगजेब के फैसले पर उसका शुक्रिया अदा किया, फिर अपनी बाबत बोली, ऐ ताजदार मुगलिया, दुश्मन बहरहाल दुश्मन होता है। तमाम कैदी बराबर हैं, इनमें औरत और मर्द की कोई तखसीस नहीं। अपने साथियों की तरह मैंने भी तुझसे भरपूर जंग की है और तेरे सिपाहियों को मौत के घाट उतारा है, इसलिए तेरे फैसले का इतलाक मुझ पर भी होना चाहिए। मुझे यूं ही आज़ाद करके शर्मिंदा ना कर। मैं तुझसे इल्तिजा करती हूँ कि मुझे बाइज्जत होने का मौका दे। यकीन कर कि मैं तेरी इस अता को कभी फरामोश नहीं करूंगी। बानो की बात सुनकर औरंगजेब कुछ देर खामोश रहा, फिर उसने नजर उठाई और बोला, हमें तेरी ख्वाहिश का पास है और हम इसे मंजूर करते हैं, मगर इस शर्त पर कि हमारा कोई मुगल सिपाही एक औरत से मुकाबले पर राजी हो जाए। जहां तक हम समझते हैं कोई बागैरत मुगल इस पर आमादा ना होगा कि एक औरत पर तलवार उठाए। हम इस बेगैरती के लिए किसी गैरतमंद मुगल को मजबूर नहीं कर सकते। हाँ, अगर कोई तुझसे मुकाबला करने के लिए आमादा हो तो हमारी तरफ से पूरी इजाज़त और आज़ादी है। औरंगजेब ने इंतहाई चालाकी से काम लेकर मुगल सिपाहियों को बानो से मुकाबला करने से रोक दिया था। फिर औरंगजेब ने बाआवाज़ बुलंद अहले दरबार से कहा, कोई इस दिलेर खातून का मुकाबला करने पर राजी है? जवाब में हर तरफ से इनकार ही सुनाई दिया। औरंगजेब को यही तवक्को भी थी। औरंगजेब की बात की तह तक पहुंचने में बानो को देर न लगी। वो औरंगजेब की दानिशमंदी की कायल हो गई। उसने इंतहाई ज़हानत के साथ बानो से बगैर किसी जबर के वही बात मनवा ली थी जो वो चाहता था। फिर कोई गुंजाइश ही ना रही कि बानो कुछ कह सकती। दरबार बर्खास्त होने से पहले औरंगजेब ने यह ऐलान भी किया कि जब तक बानो के बाप अब्दुल रज़ाक का कुछ पता नहीं चल जाता कि वो कहाँ है और किस हाल में है, बानो की हैसियत औरंगजेब के मेहमान की होगी। यही सबब था कि जब कुछ देर बाद किला गोलकोंडा के वस्ती मैदान में औरंगजेब, शहजादा शाह आलम और दूसरे मुगल सरदारों की नशिस्तों का बंदोबस्त किया गया तो बानो को भी वहीं बिठाया गया। उसकी नशिस्त शहजादा शाह आलम के पहलू में थी। बानो के जिस्म पर अब जनाना लिबास था और उस लिबास में वो एक शहजादी मालूम हो रही थी। ये लिबास उसे शाही हरम से फराहम किया गया था। सामने ही मैदान में जिंदगी और मौत का खतरनाक खेल शुरू होने वाला था। औरंगजेब ने बानो को अपने तमाम मुगल सरदारों पर फोकियत दी थी। ये बात बानो के लिए किसी एजाज से कम ना थी। आज तक औरंगजेब ने किसी औरत को इतनी तकरीब नहीं दी थी। बानो कई बार उचटती निगाहों से अपने करीब बैठे हुए मुगल शहजादे शाह आलम को देख चुकी थी। ये वही शाह आलम था जिससे पहली बार मिलकर बानो के दिल की धड़कनों में इजाफा हो गया था। बानो ने महसूस कर लिया था कि शहजादा शाह आलम भी कन अखियों से देख रहा है। एक बार तो उन दोनों की निगाहें भी मिल गई थी और बानो चोर सी हो गई थी। उसने शाह आलम की तरफ से निगाह हटा ली। बानो को यह इल्म भी था कि महज उससे मुलाकात के सबब शहजादे को कैदोबंद की सौबतें बर्दाश्त करना पड़ी थी। शाह आलम की तरफ नजर हटाकर बानो मैदान की तरफ देखने लगी थी जहां कैदियों को लाया जा रहा था। उस लम्हे बानो का दिल तेजी से धड़कने लगा था और वह कुछ खजिल सी हो गई थी। जब शाह आलम से उसकी नजरें टकरा गई थी, जैसे किसी चोर को ऐन मौके पर चोरी करते हुए पकड़ लिया गया हो। उधर शाह आलम भी निगाहें मिलते ही औरंगजेब की तरफ देखने लगा था। उसे भी अपने इज्जत व वकार और मनसब का पूरा ख्याल था और यह एहसास भी कि वहां उसका बाप मौजूद है। कैद होने वाले कुतुब शाही सिपाहियों की तादाद तकरीबन 300 थी। बैक वक्त सबको मैदान में नहीं लाया गया। उन्हें 3 गिरोहों में वहां आना था। उस वक्त पहला गिरोह मैदान में लाया गया था। मैदान को हर तरफ से मुसल्ला घुड़सवार घेरे में लिए हुए थे कि कहीं कोई कैदी फरार न हो जाए। कैदियों को बादशाह के फैसले से आगाह किया जा चुका था। तकरीबन 100 अफराद पर मुश्तमिल वो पहला गिरोह मुसल्ला किया जा चुका था। उन्हें बाकायदा कतारों में खड़ा किया गया था। मैदान में लाए जाने से पहले कैदी सिपाहियों को जंजीरों से निजात मिल गई थी, मगर हथियार मैदान में लाए जाने के बाद ही दिए गए थे।
उन सब की जिंदगी का दारो मदार इस पर था कि वो अपने मुकाबिल आने वाले मुगल सिपाहियों को कत्ल कर दें। कैदियों को हथियार तकसीम कर दिए गए तो मुगल सिपाही मैदान में आ गए। उनकी तादाद भी कैदियों के बराबर थी। फिर औरंगजेब का इशारा पाते ही मुगल और कैदी सिपाही एक दूसरे पर भूखे भेड़ियों की तरह टूट पड़े। जरा सी देर में लाशों पर लाशें गिरने लगे। जो भी कैदी या मुगल सिपाही अपने हरीफ को कत्ल करने में कामयाब हो जाता, वो एक जानिब जा खड़ा होता। तलवारों से तलवारें टकराती रहीं और तन सरों से जुदा होते रहे, सीने छेदे जाते रहे, लहू बहता रहा। वो सभी अपनी अपनी जिंदगी की बका के लिए लड़ रहे थे। मारो या मर जाओ, इसके सिवा कोई और राह नहीं थी। जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, लड़ने वालों की तादाद कम होती गई। जिस मैदान में 200 जिंदा और जीते जागते इंसान आए थे, वहां कुछ ही देर बाद सिर्फ 100 अफराद जिंदा बचे। जिंदा बच जाने वालों में से भी निस्फ के करीब इस काबिल नहीं थे कि अपने पैरों पर खड़े हो सकते। वो शदीद जख्मी थे, मगर जब तक मुकाबला जारी रहा उन्हें तिब्बी इमदाद फराहम नहीं की गई। उसके नतीजे में इखराज खून की ज्यादती के सबब 6 अफराद वो जंग जीत लेने के बावजूद जिंदगी की जंग हार गए।